अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर वसीम। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, फिट हैं? नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अभी थोड़ी देर पहले कॉल पे बात हो रही थी मेरी, और ये कोई इतनी दफ़ा रिपीट हो चुकी है बात ना कि मैंने सोचा कि आज इसी टॉपिक के ऊपर मैं ये वीडियो बनाऊँ एंग्ज़ाइटी को लेके। कुछ अर्सा पहले मैंने अपनी स्टोरी शेयर की कि किस तरह से मैं ख़ुद भी इस बीमारी से गुज़रा हूँ, और उसके बाद मैंने लोगों का रिस्पांस देखा कि लोगों को हिम्मत हुई और लोग आए और लोगों ने डिस्कस किया। तो अभी जो सवाल था जो पेशेंट थे उनका, कि उनके दादा अब्बू बिल्कुल ठीक ठाक थे और एकदम से उनकी जो है डेथ हो गई, और कोई बीमारी भी ऐसी नहीं थी, और वो सदमा इतना ज़्यादा था कि उसके बाद इतनी वो गम हावी हो गया कि वो खातून बताती हैं कि मुझे ऐसा लगा कि जैसे मैं भी मरने वाली हूँ। मौत का डर वो इतना ज़्यादा बन गया कि हर लम्हे पे ऐसा लगता कि बस दम घुट रहा है और बुलावा आ गया। तो एक बात जो मैं पहले भी बता चुका हूँ, दोबारा मैं रिपीट करूँगा कि मौत से ज़्यादा ख़तरनाक मौत का डर है। तो मैंने उनको यही बताया कि देखें, अल्लाह तो इतना इंसाफ करने वाला है कि उसने सांसें भी गिन के दी हैं, और जिसने ज़िंदगी दी है क्या वो ज़िंदगी वापस लेने का हक़ नहीं रखता? तो अगर वो हक़ रखता है तो फिर चुपचाप बेहतरीन इंसान वही है जो ज़िंदगी का शुक्र अदा करे और मौत का इंतज़ार करे। मौत वक्त से पहले आ नहीं सकती, जो वक्त के बाद ज़िंदगी ठहर नहीं सकती। तो मौजूद लम्हे पे राज़ी रहना है। एक चीज़ जिसको हम नहीं बदल सकते कि एक वक्त मुकर्रर है। लेट्स से मैं इस दुनिया में भेजा गया हूँ तो मेरा वापसी का एक टाइम सेट है। अल्लाह ने कुछ अरसे के लिए भेजा है कि जाओ, खाओ पियो, नेक काम करो, उस दुनिया में इस दुनिया के लिए कुछ काम कर जाओ, और आहिस्ता से जब अच्छे अच्छे काम करके गुनाहों से बचा के ख़ुद को नेकी के रास्ते पे चल के चुप चुप मेरे रास्ते की तरफ चलते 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 आहिस्ता से मेरे पास आ जाओगे। ठीक है? तो हमारा तो ये ईमान है कि हमने कुछ अरसा यहाँ गुजारने के बाद वापस अपने अल्लाह के पास जाना है। तो यकीन वालों के साथ मसला ये हुआ है कि वो शक में मुब्तला हो गए हैं। एंग्ज़ाइटी जो है ना, वो शक की बीमारी है। शक अंधेरा है और यकीन नूर है। तो हमने अपना यकीन स्ट्रॉन्ग करना है, और कलमा भी इजहार यकीन है, चंद अल्फाज नहीं है, इजहार यकीन है कि हम अल्लाह पे ईमान लाए, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो आखिरी नबी मानते हैं, और जो अल्लाह ने हमें बातें बताई हैं उस पे हम अमल करते हैं, और एक दिन हमने अल्लाह के रूबरू होना है। तो उसके लिए हमने तैयारी पकड़नी है। उस ज़िंदगी का इंतज़ार तो कोई ऐसा शख्स ही कर रहा होगा जो इस ज़िंदगी में कुछ कर रहा है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह जो है वो एक अपनी ऑडियो में बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा कि दीन से कैसी मोहब्बत करें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि इरशाद फरमाया कि वैसे ही जैसे दुनियादार दुनिया से मोहब्बत करता है। तो हमने मसला ये हुआ है कि दिल में अल्लाह की मोहब्बत का दावा भी करते हैं और दुनिया की मोहब्बत भी बसा ली है। पता नहीं कहीं ऐसा ना हो जाए कि मैं चीज़ें छोड़ के ना चला जाऊँ। छोड़ के तो जाना है सब ने इवेंचुअली। तो दिल में अल्लाह की मोहब्बत आबाद करनी है। अगर आपके दिल में बैक वक्त आप ये दावा करते हो कि अल्लाह की मोहब्बत भी है और दुनिया की मोहब्बत भी है, तो ये दो दरिया आपस में टकराते रहेंगे और फिर बेसकूनी पैदा होगी, परेशानी पैदा होगी। तो किसी ने हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह से सवाल किया कि हज़रत कितनी दुनिया बनाओ? तो उन्होंने जवाब दिया उतना जितना छोड़ने पे राज़ी हो। तो हमने इतना ज़्यादा लगाव भी नहीं लगाना इस दुनिया के साथ कि छोड़ने पे राज़ी ना हो। ठीक है? तो एंग्ज़ाइटी जो है उसको ओवरकम करने का तरीका यही है कि अमल की फ़कीरी की तरफ जाना है, अमल की तरफ जाना है। उस दिन मैं एक क्लाइंट से कॉल पे बात कर रहा, पेशेंट से, तो कहते हैं कि जी मैंने बड़ी किताबें पढ़नी हैं। तो मैंने उनको कहा कि अब और किताबें आपने नहीं पढ़नी, अब आपने इल्म की दुनिया से अमल की दुनिया में जाना है। अभी देखें, फ़िलहाल हम जो परेशानी है ना, जो हमारे जहन में एक चीज़ चल रही है, वो एकदम से ख़त्म नहीं हो सकती, उसको टाइम लगता है। लेकिन क्या हम डाइट कर सकते हैं? बिल्कुल, इलाज बिलग़िज़ा कर सकते हैं, खुराक अपनी सेट करते हैं। मैं ही खिलाता हूँ, मैं ही पिलाता हूँ, मैं ही शिफा देता हूँ। कुरान पाक में अल्लाह ये कहता है कि शिफा
اللہ دیتا ہے اور کھانے پینے کی چیزوں میں ہی شفا ہے. تو خوراک کی ترتیب سیٹ کریں گے, یہ ہم کر سکتے ہیں, یہ ہمارے اختیار میں. کیا ہم ایکسرسائز کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں. تو ہم ایکسرسائز سٹارٹ کریں گے, یہ بھی ہمارے اختیار میں ہے. اسی طرح سے ہلکے پھلکے وائٹامنس جو میں اکثر اپنی ویڈیوز میں بتاتا ہوں وہ آپ ساتھ لیں, اس کو یوز کریں ڈائٹ کے ساتھ, ایکسرسائز کے ساتھ, اس سے بھی انشاءاللہ بہتری ہوگی. اچھی کتابیں پڑھیں, میں پہلے بھی ریپیٹ کر چکا ہوں, قرآن ترجمے سے پڑھیں, استاد کے ساتھ پڑھیں. استاد پڑھائے گا تو وہ آپ کو زیادہ اچھی طرح سے سمجھ آئے گا اور زیادہ آپ کا یقین جو ہے وہ بلٹ ہوگا. اس کے علاوہ جو ہے لیٹ گو کیا کریں اپنی نگیٹو خیالات کو, ان کو بھی صدقہ کر دیا کریں, نکالیں, معاف کریں جی آپ لوگوں کو, جتنے لوگ ہیں آس پاس جنہوں نے آپ کے ساتھ جنہوں نے کوئی آپ کے معاملات جو ہے نا ایسے معاملات جو کہ پورے نہیں ہوئے, کسی نے کوئی آپ کے پیسے واپس کرنے ہیں یا کسی نے کوئی دکھ پہنچایا ہے, تو بس معاف کریں جی, اللہ کی رضا کے لیے معاف کریں. دل کا بوجھ ہلکا کریں اور دل کی دنیا آباد کریں. دل کی دنیا آباد ہوتی ہے اللہ کے یاد سے اور لوگوں کے کام آئے. حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ سکون کے لیے کیا کریں, تو انہوں نے جواب دیا کہ جو سکون ڈھونڈ رہا ہے نا اس کو تو سکون نہیں ملے گا. سکون دوسروں کو سکون دینے سے ملتا ہے. آپ کسی اور کو سکون دے دیں, آپ کو سکون مل جائے گا. آپ کسی کا سکون اگر برباد کر رہے ہیں تو آپ کو بھی سکون نہیں ملے گا. تو یہ چیزیں ہم نے دیکھنی کہ کہیں ہم نے کسی کا سکون برباد تو نہیں کیا ہوا. تو ہم نے اپنے جو غلطیاں ہیں اس کے اوپر اللہ سے معافی مانگنی ہے اور ایک سفر کا آغاز کرنا ہے انشاءاللہ. انسان جو ہے نا جب غلط راستے پہ ہوتا ہے تو شیطان اس کو وسوسے دے رہا ہوتا ہے کہ اب اتنا آگے نکل آئے ہو, اب کہاں کچھ ہو سکتا ہے, اب تو واپسی کا کوئی راستہ ہی نہیں ہے. تو یہ شیطان کا جو ہے نا طریقہ ہے آپ کو نا امید کرنے کا. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ میں جسے چاہوں اندھیروں سے نکال کے نور میں داخل کر دوں. ایک اور جگہ ارشاد فرماتا ہے کہ اور میں جسے چاہوں اس کے جمی گناہ, اکٹھے گناہ جو پورے کے پورے اکٹھے ہوئے ہیں ان کو معاف کر دوں. اور ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ کیا کمال بات کرتا ہے کہ اور میں جس کی چاہوں برائیوں کو نیکی میں کنورٹ کر دوں. تو پر امید ہی رہے جی, اب موقع ہی موقع ہے. اللہ کی رحمت اللہ کے غضب پہ حاوی ہے, تو بس اللہ سے پر امید رہنا ہے اور عملی جو ہے نا زندگی گزارنی ہے, باعمل ہونا ہے, صحیح عمل کرنا ہے, اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ ان بیماریوں سے نکل آئیں گے. یہ شک کی بیماری ہے, وسوسوں کی بیماری ہے, اپنی اوپر زیادہ بوجھ ڈالنے کی ذمہ داری ہے. اللہ تو ہماری برداشت سے زیادہ بوجھ ہمارے اوپر نہیں ڈالتا, یہ ہم ہیں جو اپنی برداشت سے زیادہ چیزیں اپنے اوپر مسلط کر لیتے ہیں اور پھر ہم بیمار ہوتے ہیں. حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ ایک آڈیو میں بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تو نے مجھ سے رزق مانگا, میں نے تجھے دے دیا, اور پھر تو نے خرچے بڑھا دیے. ٹھیک ہے, یعنی کہ وہ سمجھا رہے ہیں کہ پہلے ہم اللہ سے رزق مانگتے تھے, اللہ نے ہمیں پیسہ دے دیا, پھر ہم نے خرچے بڑھا دیے, اب پھر ہم پریشان بیٹھے ہوئے. تو ہم نے خیال عظیم رکھنا ہے اور زندگی سادہ رکھنی ہے. تو یہ باتیں ہیں, ان باتوں پہ اگر عمل ہو جائے گا تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں بہتری آ جائے گی. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا, ویڈیو کو شیئر کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ دیکھیں, پر امید کریں کہ اللہ نے کوئی ایسی بیماری نہیں بنائی جس کی شفا نہ ہو. تو حال نہیں دیکھنا, خیال دیکھنا ہے, اور خیال بلند ہونا چاہیے, اللہ کی رحمت کی طرف ہونا چاہیے. دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.